भारत को कहना चाहूंगा कि सिंधु हमारा है और सिंधु हमारा रहेगा। या इस दरिया से हमारा पानी बहेगा या उनका खून बहेगा। तुम पानी रोको पानी इंडस्ट्री टी का लेके कहां जाओगे? तुम्हारे पास तो इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं है। और अगर यहाँ पे पानी नहीं बहता इन दरियाओं में तो फिर खून तो बहेगा, क्योंकि और तो कुछ हमारे पास उसका इलाज नहीं है। मैं आपको दोबारा बता रहा हूं कि पाकिस्तान की मिलिट्री जब ये कह रही है कि ये नेशनल इंटरेस्ट है पानी का मसला और ये एक्ट ऑफ वॉर होगा अगर हिंदुस्तान रोकता है, तो जहां फैसिलिटी हिंदुस्तान बनाएगा हम वहां अटैक करेंगे, उसको उड़ाएंगे। पूरा हिंदुस्तान इस वक्त हमारी मिसाइलों की जद में होगा। हर रेंज फिक्स है, लॉक है। हर रेंज सुन ले, हर रेंज फिक्स लॉक्ड। और ये 80% पाकिस्तान इंडस बेसिन के ऊपर डिपेंड करता है। क्या बोला तूने? इंडस बेसिन के ऊपर डिपेंड करता है। इंडस बेसिन के ऊपर डिपेंड करता है। हमारा खाना पीना, नाना धोना, सब्जी फल सब कुछ इसी के ऊपर डिपेंड करता है। ये देखिए नदी है, पाकिस्तान नदी जाता है। ये यहाँ से 6 किलोमीटर 5 किलोमीटर पाकिस्तान है। अपना मशीन आया है इधर नदी में काम चल रहा है इधर। वो कहता है कि पाकिस्तान की तरफ पानी का एक कतरा हम पानी का पाकिस्तान की तरफ नहीं जाने देंगे। फौरी तौर पे सिर्फ 2 मिसाइल, एक मिसाइल वोलर या बगलेहार डाइम, किसी एक पे सिर्फ एक मिसाइल। ये कर देंगे, जिहाद कर देंगे, न्यूक्लियर बम फोड़ देंगे, ये कर देंगे, ऐसा कर सब कुछ बोला, क्योंकि हमारी सर्वाइवल का मसला है ना। बिल्कुल। अगर पानी नहीं आता तो हमारा सर्वाइवल खतरे में पड़ जाएगा। तो ये हमारा एक जो है, भारत को ये होशियार रहना चाहिए। नमस्कार दोस्तों, जब से भारत ने पाकिस्तान का पानी बंद किया है तब से पाकिस्तान का हर एक पॉलिटिशियन, मीडिया पर्सन, टॉयलेट क्लीनर, क्लर्क, मौलवी, आतंकवादी, हर कोई भारत को न्यूक्लियर अटैक का थ्रेट दे रहा है। आज तो बिल्लो रानी ने भी सिंध में खड़े होकर ऐलान कर दिया कि अगर पानी रुका तो खून बहेगा। देखिए दोस्तों, खून तो बहेगा लेकिन पाकिस्तानियों का। पहले हम इन्हें सुखा कर मारेंगे, फिर जब बरसात की सीजन आएगी तब इन्हें भिगा कर। वैसे ही सोशल मीडिया में खुद पाकिस्तानी आवाम अपनी आर्मी को ट्रोल करते हुए लिख रही है कि अगर भारत ने पानी बंद कर दिया तो वैसे ही उनके वहाँ बिजली नहीं आती थी, राशन नहीं मिलता था और अब तो पानी भी आना बंद हो जाएगा। इसीलिए अब पाकिस्तान के पीएम शहबाज शरीफ ने भारत से रिक्वेस्ट किया है कि हम जंग की बातें छोड़ तबके में बैठकर बात करें, क्योंकि देर से ही सही इन भिखारियों को अपनी औकात समझ आ गई है। इसी टॉपिक पर चलिए आगे पाकिस्तानी मीडिया का रिएक्शन देखते हैं। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस दफा भारत ने तो वॉर ऑलरेडी डिक्लेयर कर दी है, ताश सिंध मुआहदे को मुअत्तल करके। ये पाकिस्तान की, अगर पाकिस्तान का पानी रोका गया तो ये हमारी रेड लाइन होगी, रेड लाइन है। मुझे कोई शक नहीं है और मेरी अपनी सोच कहती है कि अगर पुश कम्स टू शव, पाकिस्तान वुड नॉट इवन हेजिटेट टू यूज टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स। मतलब ये ठीक है अगर डिटरेंस, क्योंकि हमारे डिटरेंस का एक बहुत बड़ा ये भी है कि भारत कभी भी जो है पानी पाकिस्तान का नहीं रोकेगा। ये हमारे ऑफिशियल डिटरेंस का एक हिस्सा है जी। हमारा डिटरेंस इस बात जो है, अगर हमने न्यूक्लियर वेपन्स बनाए हैं तो उसमें एक ये भी है, क्योंकि हमारी सर्वाइवल का मसला है ना। बिल्कुल। अगर पानी नहीं आता तो हमारा सर्वाइवल खतरे में पड़ जाएगा। तो ये हमारा एक जो है, भारत को ये होशियार रहना चाहिए, 10 मरतबा 100 मरतबा सोचना चाहिए कि पानी को बंद करने का मतलब क्या है, या पानी को कम जो फ्लो है उसको भी कम करने का मतलब भी क्या है। सही। अगर 133 मिलियन एकड़ फीट से एक कतरा भी कम हो गया तो फिर भारत को ख्याल रखना चाहिए। और अगर यहाँ पे पानी नहीं बहता इन दरियाओं में तो फिर खून तो बहेगा, क्योंकि और तो कुछ हमारे पास उसका इलाज नहीं है। तो टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स अनसर जो है हमने सिर्फ दिखाने के लिए नहीं रखे हुए, उसका कुछ इस्तेमाल का अगर वक्त आया तो वो इस्तेमाल भी होंगे। तो भारत को ये ख्याल रखना चाहिए। दूसरा ये भी भारत को ख्याल रखना चाहिए कि ये जो सिंध ताश मुआहदा उसने ख़त्म किया है, एक तो चलिए बाकी चीज़ें तो हो सकती हैं, लेकिन कुछ तनसीबात ऐसी हैं जो सिंध ताश मुआहदे से मुताल्लिक़ हैं, तो पाकिस्तान उनको भी डिस्ट्रॉय कर सकता है। मुझे इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि सिंध ताश मुआहदा अगर मुअत्तल रहता है और मीनवाइल भारत जो है कोई कार्रवाई करता है, जो करेगा,
وہ آج ہو, کل ہو, ہفتے کے بعد ہو. دیکھیے نا, پلوامہ کا واقعہ ہوا تھا 14 فروری کو, ہاں جی, اور بالا کوٹ کا واقعہ ہوا تھا 26 فروری کو, یعنی 12 دنوں کے بعد بھارت نے وہ کارروائی کی تھی. اسی طرح اڑی کا واقعہ ہوا تھا, جہاں تک مجھے یاد پڑ رہا ہے 18 یا 19 سپٹمبر کو, اور بھارت نے کارروائی جو سو کالڈ سرجیکل اسٹرائکس کی تھی وہ کی تھیں 28 سپٹمبر کو. تو بھارت کا ریکارڈ کلیئر ہے کہ 8 سے 10 سے 12 دن لیتے ہیں کوئی کارروائی کرنے میں. اگر اسی پیٹرن کو رکھا جائے تو یہ 22 اپریل کو ہوا, تو آپ توقع رکھ سکتی ہیں کہ 21, 2, 1 یا 2, ان 3 یا مئی کے پہلے ہفتے میں کوئی کارروائی ہو سکتی ہے, یا پھر اس سے بعد میں بھی ہو سکتی ہے. اس وقت تو دیکھیے نا, لیکن اگر بھارت نے کوئی کارروائی کی پاکستان کے خلاف, تو آئی کین ایشور یو کہ پاکستان نے آلریڈی سندھ طاس معاہدے کے کانٹیکسٹ ہی میں ایسی تنصیبات کو ٹارگٹ کرنا ہے کہ بھارت یاد رکھے گا کہ کیا ہوتا ہے پاکستان کی جوابی کارروائی. اس میں مجھے کوئی شک نہیں ہے, اور بھارت کو بھی کوئی اس میں خوش فہمی میں نہیں رہنا چاہیے کہ پاکستان ریئیکٹ نہیں کرے گا. یہ الگ بات ہے کہ ہماری اس وقت ہم سب الرٹ ہیں, ہماری نیوی بھی الرٹ ہے, کل میری کچھ لوگوں سے بات بھی ہو رہی تھی, ایئر فورس بھی ہماری الرٹ ہے, تو ہمارے سارے سسٹمز الرٹ ہیں. لیکن یہ بھی بات یاد رہے کہ بھارت کو اسرائیل کی فل سپورٹ حاصل ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. ان کے ریڈار سسٹمز ہوں اور بھی جو بھی ماڈرن ایڈوانس ٹیکنالوجی ہے, اس کا سہارا بھارت خوب استعمال کرے گا. لیکن اس کے قطع نظر پاکستان کے پاس بھی الحمدللہ وہ اتنی کیپیسٹی ہمارے پاس ہے کہ ہم بھارت کو ناک چنے چبوا دیں. اب پاکستان کو کیا کرنا چاہیے؟ پاکستان کو کبھی بھی پانی کے معاملے میں انڈیا کے ساتھ ٹیبل پہ نہیں بیٹھنا چاہیے. یہ میں آج برملا کہہ رہا ہوں, یاد رکھیے گا, اگر پاکستان نے یہ غلطی کی, پاکستان اس کو بھگتے گا. انڈیا کے ساتھ ٹیبل پہ بیٹھ کے ہم یہ جنگ نہیں جیت سکتے. انڈیا کے ساتھ ہم جنگ صرف اور صرف میدان میں جیت سکتے ہیں, اور 100% جیت سکتے ہیں. فوری طور پہ صرف 2 میزائل, ایک میزائل وولر یا بغل ڈائم کسی ایک پہ, صرف ایک میزائل, اور ایک میزائل بامبے کی طرف, سلیکان ویلی کی سراؤنڈنگ میں, ویلی کے اوپر نہیں مارنا. یہ 2 میزائل فیصلہ کن ہوں گے, اس کے ساتھ ہی فیصلہ ہو جائے گا. کبھی آپ جب بھی ورلڈ بینک میں ان کے ساتھ بیٹھیں گے, پوری دنیا ان کے ساتھ ہے, ڈپلومیٹیکلی اور لابنگ اور رشوت اور ہر طرح سے دنیا ان کی مدد دینے کو تیار ہے. وہاں پہ جو ماہرین ہم ہائر کرتے ہیں ان کو وہ رشوت دے کے ہم اپنے حق میں بٹھا لیتے ہیں. تو اس لیے پانی کے معاملے میں سوائے جنگ کرنے کے کوئی رستہ نہیں ہے. اس میں چائنا کو شامل ضرور کیا جائے. چائنا اس کا ایک فریق ہے. یہ جو IWT انڈس واٹر ٹریٹی ہے, اس کو 2 طرفہ نہ رکھا جائے. اگر اس پہ کوئی بات کرنے کا کبھی وقت آئے, جو کہ نہیں ہے ابھی, تو اس میں چائنا کو شامل کیا جائے, کیونکہ جو واٹر سورس ہے وہ ہمالین جو ہمارا پورا رینج ہے وہاں سے ہے, اور وہ جو لیہ لداخ اور تبت ہے وہاں سے آنے والا پانی ہے, وہی دریائے سندھ میں بھی آتا ہے اور وہی برہما پتر میں بھی جاتا ہے. تو وہ چائنا کے کنٹرول میں ہے.